बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद मादिनिल जूद वल करम व आलिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम शौकीन भाई, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत, अमन अमान और सुख चैन से होंगे, और दुआ है कि अल्लाह पाक आपकी शौक को सलामत रखे। दोस्तों, आपकी खातिर, आपकी अपनी वीडियो की बेहतरी की खातिर कि आप तक जितना हो सके साफ़ आवाज़ पहुँचे, साफ़ वीडियो हो, आपका वीडियो में दिल लगे, उसके लिए मैंने अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए आईफ़ोन ले लिया ताकि मेरी वीडियो का रिज़ल्ट अच्छा आए। तो आप लोगों ने क्या करना है कि अब जिन लोगों को रिज़ल्ट अच्छा लग रहा है, तो आपने क्या करना है, एक लाइक लाज़मी करना है। अगर वीडियो में कोई मसला आ रहा है, आवाज़ में कोई मसला आ रहा है, तो आपने मुझे ज़रूर कमेंट करना है और मुझे बताना है, आगाह करना है कि आइंदा जो आने वाली वीडियो है उसमें ये मसला, ये परेशानी ना हो। तो दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद मादिनिल जूद वल करम व आलिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम शौकीन भाई, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत, अमन अमान और सुख चैन से होंगे, और दुआ है कि अल्लाह पाक आपके शौक को सलामत रखे। दोस्तों, बात आज करेंगे दाना पानी पे और टाइमिंग पे। कौन सी टाइमिंग होनी चाहिए, कैसे होनी चाहिए, किस टाइम दाना पानी देना चाहिए, किस टाइम टोरा देना चाहिए, किस टाइम तितर को लाड प्यार करना चाहिए, सारी चीज़ें आपको इंशाल्लाह इस वीडियो में समझाऊंगा, तेज़ से समझाऊंगा ताकि वीडियो लंबी ना जाए और बोरिंग ना हो। तो दोस्तों, पहले सुबह उठना है आपने, अपना नमाज रोज़े के बाद तितर को क्या करना है, टोरे पे लेके जाना है। टोरे पे जब लेके जाएंगे, रात को जो आपने दाना पानी डाला है उस डोली से निकाल देंगे। अगर आपके पास मौसम गर्म है तो आपने सिर्फ पानी वाली डोली साथ में रखनी है, साथ लेके जाना है। तो उसके अलावा दाना पानी कुछ भी नहीं लेके जाना। जंगल में आपने जाना है, तीतर को घर पहले ना खोले, कोशिश करें रात को ही उसको खिला के आपने डोली निकाल देनी है। अगर आपका तीतर, अक्सर ज़्यादातर 90% 80% तीतर जो है रात को जब भी उठते हैं डोली से कुछ ना कुछ खाते हैं, और कुछ ऐसे तीतर हैं जो उसी टाइम खा के बस जितना अपना पेट भरना होता है भर लेते हैं। तो कुछ तितरों की आदत अलग होती है, कुछ की अलग होती है। और आपने, अगर आपका तितर खा चुका है, अगर आपने डोली नहीं भी उतारी, तो आपने उसे जंगल में लेके जाना है और घर में नहीं खोलना। पहली आवाज़ जाके वो जंगल में लगाए और आप उधर जाके इसको खोलना है। खोलना किस तरीके से, आपने यहाँ रख के लेके जाना है। रास्ते में कम से कम आपका रास्ता मुसाफत जो हो, आधा घंटा पौना घंटा हो, और आधा घंटा पौना घंटा वापसी का लग जाए। आपने उधर जाके तीतर को 10-15 मिनट बुलवाना है उसे। जब खोलने लगे, तो खोलने के लिए आपने क्या करना है, उस कपड़े के ऊपर हाथ फेरना है, उसे टिचकर बुझकर देनी है और उसे लाड प्यार करना है ताकि वो समझे मेरा मालिक मुझे खोल रहा है, उसे, उसके दिल के अंदर कोई डर वगैरह ना हो। तो आपने तीतर को खोला, पहले एक साइड से कपड़ा हटाया, फिर दूसरी साइड से आराम आराम से, फिर एक जो साइड है उसे रहने दें। तो जो उसके अंदर की गैस है, जो हवा है, जो खुद तीतर गर्म हुआ है, वो आराम आराम से थोड़ा नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा। एकदम तीतर को हवा नहीं लगेगी। अगर आपके तीतर को हवा लग गई, आपका तीतर फालिज में, ज़ुकाम में, नज़ले में मुब्तला हो सकता है। तो आपने हल्का सा कपड़ा रहने देना है, फिर उसे टिच कर बुझ कर देनी है, आवाज़ से आवाज़ देनी है, उसे लाड प्यार करना है। वो आप पे मस्ती वगैरह करेगा। फिर आपने क्या करना है, उसकी कारपेट निकालनी है, उसे साफ़ करना है। नीचे अगर चोली है या कुछ है, आपने जंगल में जाके उसको साफ़ करना है। उसे फिर 10-15 कदम दूर आपने बैठ जाना है, उसे सुनना है, और जब जब वो आवाज़ लगाए तो आप भी साथ आवाज़ लगाएं, सुबहान तेरी कुदरत, सुबहान तेरी कुदरत। तो दोस्तों, अगर आप उसके साथ रूटीन से सुबहान तेरी कुदरत बोलते रहेंगे तो आपके लिए भी सवाब है और दर्जा है। तो इस तरह है कि मैं तो अक्सर इस तरह करता हूँ, डेली नहीं करता, क्यों झूठ बोलूँ। अक्सर जब तितर बोल रहा होता है तो मैं उसके साथ ज़िक्र इलाही और हम्द व सना बयान करता हूँ। तो आपने भी क्या करना है, कुछ ना कुछ दुरूद पाक या हम्द व सना बयान करनी है। तो इसके लिए आगे चलते हैं। आप जब तितर को वापस लेके आएँ, आपने तितर को 8 बजे आते हैं, 9 बजे वापस आते हैं, 10 बजे वापस जंगल से आते हैं, तो आपने तितर को ताज़ा पानी और पहले वाला पानी निकाल देना है। रात को पानी रखना ही नहीं है आपने। तो आपने ताज़ा पानी उसको डालना है। ताज़ा पानी डाल के, और ताज़ा दाल, जिस तरह मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया भी था, एक दफ़ा फिर बता देता हूँ। दाल देने का जो तरीकाकार है वो अलग है, मुनफरिद है। तो मैं क्या करता हूँ, दाल को 3 घंटे, गर्मियों की बात कर रहा हूँ, 3 घंटे भिगोता हूँ। भिगोने के बाद उसे 4-5-6 पानी उसमें से निकालता हूँ, छिलका उतर जाता है, निकल जाता है। फिर एक तौलिया सा मैंने छोटा सा रखा हुआ है, उसमें उतनी दाल डालता हूँ जितना मेरा तीतर खा लेता है। वो दाल उसमें डाल के, 2-3 तीतर है मेरे पास, तो उसमें दाल डाल के तो छिटकता हूँ जिस टाइम, तो उसमें से 80-90% पानी निकल जाता है। फिर तौलिया नीचे बिछा के उसके ऊपर मैंने दाल को खिला देना है। खिला के तो वो जब 2 से 3 मिनट लगेंगे ना, आपकी दाल बिल्कुल खुश्क हो जाएगी। खुश्क करने का मकसद ये होता है तीतर के जो पानी है इसका गले में नहीं लगेगा, या
اگر آپ ڈولی میں ڈالتے ہیں، گیلی دال ڈالتے ہیں تو گھنٹے بعد وہ اسمیل دے جاتی ہے۔ آپ نے خشک اس لیے کرنا ہے کہ وہ اسمیل نہ دے، اور اچھی دال استعمال کریں اور کابلی دال استعمال کریں جو موٹی اچھی تگڑی تازی ہوتی ہے، جس سے چھلکا اتارے تو نیچے سے کلر نکلے، جس طرح بادام سے چھلکا اتارتے ہیں تو کلر نکلتا ہے۔ تو آپ نے وہ والی دال لے آنی ہے، موٹی دال لے آنی ہے، خوشبودار دال ہوتی ہے، وہ اس کی اپنی خوشبو ہوتی ہے۔ آپ اگر دیسی دال لے آئیں گے پتلے والی پیلے والی، آپ اس سے چھلکا اتار کے پھینکیں گے، اس میں سے اس کا بھی رنگ نیچے سے سفید ہی نکلے گا، لیکن ہلکا سفید نکلے گا، پھر اس کے بعد گھنٹے بعد وہ بالکل یلو کلر کی ہو جاتی ہے، جس طرح دال مونگ ہوتی ہے اس طرح ہوتی ہے۔ یہ بھی دال مونگ ہے، لیکن یہ ثابت دال مونگ ہوتی ہے، اسے ثابت دال مونگ کہتے ہیں۔ دلی ہوئی دال یعنی کہ دلیا ہوئی دو ٹوٹے ہوئی، آپ نے وہ استعمال کرنی ہے۔ تو آپ نے اچھی دال لے آنی ہے، اچھی دال استعمال کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے گھر لے آنا ہے تیتر سوری آپ نے تیتر کو رکھ دینا ہے۔ رکھ کے تیتر، اگر آپ کا تیتر بولتا ہے تو ٹھیک ہے، ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں بولتا تو آپ نے زور زبردستی اس کے ساتھ نہیں کرنا۔ تو دن کو اگر تیتر چپ رہتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، اگر مرضی سے بولتا ہے تو 12 بجے سے اوپر نہ جائے، 1 بجے سے اوپر نہ جائے۔ اس کے بعد آپ نے 2-3 گھنٹے لازمی اس کو آرام کرانا ہے، پھر اسے مٹی میں ڈالنا ہے۔ اگر آپ ہفتے میں 2 دفعہ اس کو مٹی دے دیں تو ویل اینڈ گڈ، اگر زیادہ گرمیاں ہیں تو آپ اس کو ڈیلی مٹی دیں۔ مٹی سے تیتر بنتا ہے، اگر آپ سونے کی خوراک دیتے رہیں، تیتر کو مٹی نہ دیں، تیتر نہیں بنتا۔ یہ میں نے آزمایا ہوا ہے اور دیکھا ہوا ہے کہ مٹی سے اس کی زندگی ہے، اس کے پروں کی زندگی ہے، اس کی زندگی ہے، یہ مٹی کھاتا ہے، بہت ساری بیماریاں اس کی مٹی کھانے سے دور ہو جاتی ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو بندہ کہتا ہے میرے تیتر پتلی بٹ مارتا ہے، اندر سے گرم ہے، آپ اس کو ڈیلی مٹی دیں، 3-4 دن مٹی دیں گے تو وہ انشاءاللہ وہ چیز چھوڑ دے گا۔ ہاں جی، مٹی جس کو آپ دیں گے وہ تیتر انشاءاللہ پتلی بٹ نہیں کرے گا، مٹی وہ کھائے گا۔ اگر آپ اس کو چھوٹی چھوٹی کنکریاں کہیں سے ملتی ہیں تو وہ لا کے دیں، اس سے بھی تیتر کا معدہ فٹ رہتا ہے۔ جو سردیوں کی خوراک کھائی ہوئی ہوتی ہے وہ بھی اس سے نکل جاتی ہے، اور اس کے ساتھ تیتر ہلکا پھلکا ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ رات کو آپ نے تیتر کو اگر خوراک ڈال رہے ہیں تو خوراک جو میری بتائی ہوئی خوراک آپ ڈال رہے ہیں یا کسی بھی استاد کی بتائی ہوئی خوراک ڈال رہے ہیں، تو آپ نے رات کو اس خوراک کے ساتھ پانی نہیں رکھنا، پانی سے گریز کرنا ہے۔ اگر تیتر مانگتا بھی ہے پانی تو آپ نے تیتر کو پانی نہیں دینا۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، تیتر کو سکون والی جگہ پہ رکھ کے چھوڑ دینا ہے۔ صبح کی روٹین وہی ہوگی انشاءاللہ۔ تو سفیان بھائی میسج کر رہے ہیں کہ آپ میرا تیتر پر کھاتا ہے اور بول بھی نہیں رہا، اس کے بارے میں کیا کریں؟ تو سفیان بھائی میں نے انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اگلی ویڈیو میں پر کھانے والے جو تیتر ہیں ان کے لیے بنا دوں گا۔ 2 قسم کے تیتر ہوتے ہیں، ایک عادتاً پر کھاتے ہیں اور ایک جو ہیں کیلشیم کی کمی کی وجہ سے کھاتے ہیں۔ ان دونوں موضوع پہ میں دونوں پہ بات کروں گا اور ویڈیو آپ کو بنا کے اپلوڈ کر دوں گا۔ اس کی دوائی جو ہے انشاءاللہ آپ کا تیتر پر نہیں کھائے گا۔ اور آپ لائسنس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا سفیان بھائی تو آپ دعا کریں، انشاءاللہ جلد ہی اس مسئلے کا حل نکل آئے گا، لائسنس بن جائیں گے۔ آپ نے بس دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک خیر کرے۔ دوسرا آپ نے کہا کہ میرا تیتر ابھی بول نہیں رہا، تو آپ نے منع کیا تھا کہ آپ تیتر کو باہر نہ نکالیں، ٹون وغیرہ نہ لگائیں، اس سے آپ کا تیتر خراب ہو جائے گا۔ وہ میں نے بتایا تھا کم از کم 1.5 مہینہ یا 2 مہینے پہلے میں نے ویڈیو لگائی تھی۔ آپ کا شکریہ، آپ ابھی تک اس پہ عمل کر رہے ہیں، آپ کے ذہن میں وہی بات ہے۔ لیکن اب موسم چینج ہو گیا، آپ کو اب تیتر نکالنے کا ٹائم آ گیا ہے۔ آپ تیتر کو باہر نکالیں، نکال کے تیتر کو ہوا لگائیں، یعنی کہ جنگل میں گھمائیں پھرائیں، اس کو کوئی مستی والی چیز دکھائیں، یا کوئی اس کو پانی وغیرہ میں نے مستی والے لگائے ہوئے ہیں، کوئی مستی والی مٹی اس کو دیں۔ میں نے مستی والی مٹی بھی لگائی ہوئی ہے، مستی والا پانی بھی لگایا ہوا ہے، اس چینل پہ ویڈیو بنائی ہوئی ہے اس پہ، اور اس کے بعد زعفرانی قطرے بھی میں نے اس چینل پہ لگائے ہوئے ہیں۔ آپ لوگوں کا کام بنتا ہے کہ مجھے اس کا فیڈ بیک دیں کہ ہم نے یہ چیز دی ہے۔ زعفرانی قطروں کا مجھے بہت فیڈ بیک آیا، بہت سارے بندوں نے کہا کہ آپ والے جو زعفرانی قطرے ہیں اتنا زبردست کام کرتے ہیں کہ ایک دن بھی ہم نے دیا تو اس کا رزلٹ ہمیں ملا۔ تو دوستو اگر آپ نے زعفرانی قطروں والی ویڈیو نہیں دیکھی تو وہ دیکھ لیں، انشاءاللہ آپ کو اس سے ضرور فائدہ ہوگا۔ ویڈیو لمبی ہو گئی ہے، انشاءاللہ اگلا ٹاپک ہمارا ہوگا تیتر پر کیوں کھاتا ہے، اس پہ ویڈیو بنائیں گے۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی تو ایک لائک کر دیں۔ اس فون میں میری ویڈیو کیسی آئی ہے یہ بھی تھوڑا سا مجھے بتا دیں کامنٹ کر کے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو نوٹیفیکیشن کی صورت میں ملتی رہے۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے یاسر خان کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔